Assalamu alaikum guys, how are you? I hope that you guys are fine. And today I'm going to start a new series, which is 30 days challenge with Laravel. और इस सीरीज़ में हम क्या करेंगे, लारावेल की जो बेसिक्स हैं, मेरा नहीं ख्याल, आई शुड से कि बेसिक्स, आई वुड से कि जो लारावेल की इम्पोर्टेंट और अहम जो कंपोनेंट्स हैं इन 30 डेज़ में जो है वो हम उन सारे कंपोनेंट्स के ऊपर जो है वो बात करेंगे. और लारावेल के बारे में अगर मैं थोड़ी सी मैं आपको थोड़ा सा हिस्ट्री या फिर मैं लारावेल के बारे में आपको थोड़ा सा बताऊं, तो लारावेल एक PHP का फ्रेमवर्क है जो कि 2011 या 12 के मिड में जो है वो कुछ पहला जो वर्जन जो है वो आया था. और टाइलर साहब थे हमारे पास, टाइलर ओटवेल के नाम से बंदा होगा हमारे पास, यहाँ पर कहीं ना कहीं होगा, यहीं पर होगा. तो खैर टाइलर ओटवेल जनाब वो थे, उन्होंने जो है वो इस चीज़ को जो है वो बिल्ड किया था. और लारावेल एक फुली जो है वो फुल स्टैक एक इकोसिस्टम है जिसमें आप अपनी बड़ी से बड़ी एप्लीकेशंस को जो है वो बिल्ड कर सकते हैं. तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो छुपी है, मतलब ये एक मतलब एक नेक्स्ट लेवल जिसे कहे ना, वो एक चीज़ है. PHP का है, ऑफ कोर्स आपने PHP सुना है तो मे बी आपके दिल में ये आया हो कि PHP आई मीन बड़ी उसे PHP जो है वो लर्न करने जा रहे हैं हम. नो, इट्स नॉट अबाउट PHP, इट्स अबाउट लारावेल. और PHP को बड़े जो है वो अरसे से लोग कहते आ रहे हैं कि इट्स डेड बट इट्स नॉट डेड. तो ये कभी भी डेड जो है वो नहीं होने वाली. कोई भी टेक्नोलॉजी कभी भी डेड नहीं होती. हमेशा किसी ना किसी टेक्नोलॉजी की कुछ ना कुछ उसकी कोई ना प्रॉपर्टीज़ होती हैं, कोई ना कोई कंपोनेंट्स ऐसे होते हैं जो आपको ज़रूरत पड़ी जाती होती है. एनीवेज, लेट्स स्टार्ट विद लारावेल. और लारावेल के लिए जिस चीज़ के लिए हमें जो वो ज़रूरत है, वो अगर मैं टिपिकली बात करूँ तो हमारे पास मैंने ऑटोमेटिकली ओपन करके रखा हुआ है. जिस तरह जैम्प है, जैम्प के थ्रू आप विंडोज़ में अगर आप हो तो आप जैम्प डाउनलोड कर सकते हो. उसके साथ आपको PHP भी मिल जाएगी, MySQL भी मिल जाएगा, एंड यू कैन रन प्रोजेक्ट्स लाइक दैट. और आपके पास सारा कुछ जो है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा. इसी तरह अगर आप जैम्प यूज़ नहीं करना चाह रहे हो, PHP 8.03 मिलेगी आपको विद दिस. तो अगर आपको PHP जो है वो इस तरह जैम्प नहीं यूज़ करना तो आप लारागोन यूज़ कर सकते हैं. लारागोन भी इज़ अ बेस्टेस्ट चॉइस अगर आप लारागोन यूज़ करना चाहते हैं. बट लेट मी इंट्रोड्यूस यू समथिंग एल्स विच इज़ लारावेल हर्ड. और लारावेल हर्ड के बारे में मैं आपको अगर थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दूं तो इट्स मोर फ्लेक्सिबल. आई मीन यू कैन ऑल्सो डू एवरीथिंग लाइक इंस्टॉल अ प्रोजेक्ट एंड यूज इट्स कंपोनेंट्स लाइक MySQL या कंपोजर या कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं. लारागोन के थ्रू भी, जैम्प के थ्रू भी. ऑफ कोर्स जैम्प के थ्रू आपको कंपोजर इंस्टॉल करना पड़ेगा, पर आई थिंक लारागोन में ऑलरेडी बिल्ट इन होता है. लेकिन खैर, कहने का मकसद ये है कि लारावेल हर्ड एक ऐसी चीज़ है जिसको मैं अगर आपको इंट्रोड्यूस करवाऊँ तो वो ये है कि इट्स फार मोर फास्टर एंड फार मोर बेटर एक्सपीरियंस रादर दैन लारागोन और जैम्प. तो इस चीज़ को मैंने ऑलरेडी, आप यहाँ अगर आप विंडोज़ पर हैं या आप मैकओएस पे हैं तो आप अगर मैकओएस पे हैं तो ऑलरेडी आपको यहाँ पे डाउनलोड फॉर मैकओएस लिखा हुआ नज़र आ जाएगा. बट आई एम ऑन विंडोज़ सो आई कैन सी कि मुझे जो है वो डाउनलोड फॉर विंडोज़ एंड आई हैव ऑलरेडी डाउनलोडेड इट. लेट मी शो यू गाइस, हियर इट इज़. और इसको इंस्टॉल करने का बड़ा आसान तरीका, मैंने पहले से डाउनलोड कर लिया, बट यू कैन क्लिक ऑन इट एंड डाउनलोड इट, इट्स फाइन. और इसमें और भी अगर आपको कुछ चीज़ें बताऊँ तो वो ये है कि इसमें PHP के डिफरेंट वर्जन्स को आप इंस्टॉल कर सकते हैं, रादर देन के आप इंस्टॉल करें एंड देन यू हैव टू क्लोज वन थिंग एंड देन अदर थिंग एंड थिंग्स लाइक दैट. ये इंस्टॉल हो भी गया है, इट्स फाइन. तो उस चीज़ को यूज़ करने से बेहतर है कि आप लारावेल हर्ड को यूज़ करें. और वैसे एक और भी चीज़ है जिसको हम कहते हैं कि which is Devilbox, but I don't think so कि Devilbox custom या manual
انسٹالیشنس کے لیے جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے. آئی تھنک لاراول ہرڈ از دا بیسٹ چوائس فار دا رائٹ ناؤ. جس طرح کا پروجیکٹ ہم نے بلڈ کرنا ہے تو اس کے لیے ہمارے خیال سے لاراول ہرڈ ہی سب سے بہتر چوائس ہے. اوکے, سو لیٹس سی کہ ہمارے پاس کیا آیا. سوری, آئی تھنک میں نے نا اپنے آئیکونس نہیں چرائے ہوئے تھے. لاراول ہرڈ, ہیئر اٹ از. اب مجھے ذرا سا بھی نہیں یہ پسند تو میں ان کو بند کر دوں گا. لیٹس اوپن اٹ ویئر یو آر. یہ رہا. اوکے, تو جیسے ہی آپ اپنے لاراول ہرڈ کو اوپن کریں گے تو ویسے تو سب سے پہلے وہ پی ایچ پی ساری کی ساری انسٹال کرے گا, لائک 8.3 اور 8.2 بھی اس نے جو وہ انسٹال کر کے رکھی ہوئی ہے. لیکن آپ اس کے اندر جو بلٹ ان آتی ہے وہ 8.3 آتی ہے, بٹ آپ اس کے اندر اور بھی ورژنس جو ہے وہ انسٹال کر سکتے ہیں. لائک آپ نوڈ کے ورژن انسٹال کر سکتے ہیں. آپ کے پاس جنرل انفارمیشن ڈیش بورڈ میں آپ کے پاس انجن ایکس آلریڈی ہے اور پی ایچ پی 8.3 ہے. یہاں سے آپ اپنی سروسز کو اسٹاپ کر سکتے ہیں یا پھر آپ لائک یوز کر سکتے ہیں. پی ایچ پی کو سلیکٹ کر سکتے ہیں, جو انسٹال ورژن ہے اس کو آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں جو گلوبل پی ایچ پی کا ورژن ہوگا. جنرل میں آپ کے پاس میں نے آلریڈی ایک پاتھ جو ہے نا ایڈ کر کے رکھا ہوا ہے, تو وہ ہے جی کوڈنگ اینڈ دین اس کے اندر کوڈ. آپ اس میں ڈفرینٹ پاتھس بھی جو ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں. اٹس یور چوائس, آپ کو جو اچھا لگے. اینڈ دین لانچ ایٹ لاگ ان اینڈ تھنگس لائک دیٹ. اور سائٹس میں آپ کو میرے ایک آلریڈی پروجیکٹ جو ہے وہ بلڈ کر کے رکھا ہوا ہے ایگزامپل کے اندر ہی. اگر آپ چاہیں تو آپ یہاں سے ایک نیا پروجیکٹ بھی نو اسٹارٹر کٹ لاراول بریز کے ساتھ, لاراول جیٹ اسٹریم کے ساتھ آپ ایک نیا پروجیکٹ جس طرح مرضی آپ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. بلیڈ کے ساتھ, ویو, ریئیکٹ, اے پی آئی اونلی, یو نو ایوری تھنگ, پروجیکٹ کا نیم, اور یہ آپ کے پاس آئی مین اٹ کین ڈو ایوری تھنگ فار یو. اور وہ لائک پاتھ بھی آپ کو بتا دے گا کہ بھائی ٹیسٹ فریم ورک بھی, مطلب سارا کچھ اس کے اندر آلریڈی موجود ہے. نان اسٹارٹر کٹ ہے تو بھائی کوئی مسئلہ نہیں, صرف پروجیکٹ کا نام بتاؤ ہم آپ کو انسٹال کر کے دے دیتے ہیں. وہ یہ کہہ رہا ہے آپ سے مینولی یہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے وہ. اینی ویز ایکسپوز میں ایکسپوزر یہ شور کر سوں گے کچھ. اینی ویز یہ پیڈ ہے لیکن ابھی کے لیے فری ہے. آئی مین اٹس ناٹ, صرف یہ 3-4 آئی تھنک 3 سروسز ہیں جو پرو ہیں, باقی سارا فری ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. تو لیٹس سی کہ میں نے آلریڈی ایک پروجیکٹ جو ہے وہ بلڈ کر کے رکھا ہوا ہے وچ یو کین سی کہ میں نے لاراول کوڈنگ اور جی کے اندر آلریڈی بلٹ ان ہے میرے پاس. لیکن لیٹس سی کہ میں اگر اس چیز کو آئی تھنک کہ فار دا رائٹ ناؤ از کوائٹ انف رائٹ ناؤ. جو میں نے آپ کو چھوٹا سا لائک اس کا پورا اوور ویو دیا ہے ڈیش بورڈ کا, لائک لاراول ہرڈ کا, تو آپ اس کو انسٹال کریں اور ہمارا جو پہلا دن ہے لاراول کے ساتھ وہ ہوا ختم. I will see you in my next videos. Please share, subscribe and tell your friends that there is a new guy in the market whose name is Zishan and he is going to do everything for you guys. اور یہ سارا کچھ ہوگا اردو میں. It's not going to be in English because I can speak English as you can see, but I don't want to because you know جو ہمارے لائک میں چاہتا ہوں کہ میں جو پاکستان یا انڈیا ادھر سے میرا لیکن ایشیا کے جو اردو کو انڈرسٹینڈ کر سکیں, میں ان کے لیے ایک لائک اس طرح کی سیریز بنانا چاہتا ہوں. آئی نو کہ بہت زیادہ لوگ آلریڈی یہ چیز کر رہے ہیں, بٹ میں تھوڑا سا ڈفرینٹ کروں گا. اینڈ آئی وش کہ یو پیپل لائک اٹ اینڈ یو پیپل پلیز سبسکرائب اٹ and share it to your friends. Thank you so much. And I will also cover all of the components of Laravel and other technologies too, like Vue, React, and you know all of the things which a market can use for developing applications and systems. So thank you so much for